बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। 10 मार्च 2026 मंगल का दिन। अमेरिका ईरान जंग की अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के पाकिस्तान को लेकर बड़े सवालात थे कि पाकिस्तान आया सऊदी अरब के साथ खड़ा होगा या ईरान के साथ खड़ा होगा। दोनों पाकिस्तान के ब्रदर इस्लामी मुल्क हैं, एक हमारा हमसाया मुल्क है और दूसरे मुल्क के साथ पाकिस्तान का दिफाई मुआहिदा हुआ है कि एक मुल्क के ऊपर हमला, दूसरे मुल्क पर हमला तसव्वुर होगा। तो जनाब, अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ कि ईरान जंग में पाकिस्तान ने कंट्रोल हासिल कर लिया है। पाक फौज मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुकी है और सऊदी अरब के साथ मिलकर अमेरिका पर हमला होने की खबरें आ रही हैं। ये क्या तफसीलात हैं, इस हवाले से मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, बैनुल अक़वामी मीडिया की रिपोर्टिंग क्या है, तमाम तर तफसीलात आपके सामने बमा हक़ाइक़ और बमा सबूत रखी जाएंगी। दूसरी जानिब वो हो चुका है जो शायद किसी के महमो गुमान में भी नहीं था कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और इमरान खान की मुलाकात, और ये इतना बड़ा ब्रेक थ्रू है। और उस वक्त के जब ईरान अमेरिका की जंग और इमरान खान साहब ने एब्सोल्युटली नॉट कहा था, अमेरिका को फौजी अड्डे देने से इनकार किया और फिर खबर चली कि ईरान जंग में भी पाकिस्तान के फौजी अड्डे इस्तेमाल होंगे अमेरिका की तरफ से। तो अब इमरान खान साहब जनाब मैदान में आए और उनकी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ मुलाकात की अंदरूनी कहानी मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आप सबने नहीं भूलना है। नाज़रीन, एक तरफ तो लग रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप ने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कोई जंगबंदी हो सकती है, लेकिन मैंने आपको कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ईरान को ट्रैप कर रहे हैं और सिर्फ कल की जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो तेल की कीमतों को गिराने के लिए थी। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो तेल की कीमतें हैं वो 30% तक गिर भी गई। तो अब जो पेट्रोल है वो $215 फी बैरल तक जाने जा रहा है कि ईरान की तरफ से तमाम स्टेट ऑफ हार्मोज को इस वक्त बंद किया हुआ है और दुनिया को तेल की जो तरसील है वो नहीं हो पा रही और जो इस वक्त तेल की प्रोडक्शन है वो रुक गई है, चाहे वो सऊदी अरब की बात हो, चाहे वो अबू धाबी की बात हो। और आज भी ईरान की जानिब से जो हैफा ऑयल रिफाइनरी है उस पर अटैक हुआ, अबू धाबी की ऑयल रिफाइनरी पर हमला हुआ, क्योंकि पहले ईरान की ऑयल रिफाइनरी पर इसराइल के जहाजों ने बमबारी की थी। उसके अलावा फिर ईरान ने बहरीन की ऑयल रिफाइनरी के ऊपर अटैक कर दिया। अब ये जो तेल की कीमतें हैं वो आसमान को छू रही हैं। सूरत हाल आप सबके सामने है। तो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक बड़ा ऐलान हुआ है। उन्होंने कहा कि हम इतनी बमबारी करेंगे कि ईरान को स्टेट ऑफ हार्मस जो है वो खोलना पड़ जाएगी और हम स्टेट ऑफ हार्मस के ऊपर कब्जा करेंगे। यानी कि अब असल जंग शुरू हुई है और ये जंग बंदी नहीं बल्कि जंग का सबसे खतरनाक तरीन मरहला होगा, क्योंकि अब जो पानियों की जंग है, अब चूंकि जो है वो ये तेल की जंग शुरू हो गई है और अब ईरान दुनिया भर का तेल और गैस बंद करने जा रहा है। अब एक तरफ तो जनाब ये सिचुएशन है और इस वक्त जो जंग की ताजा तरीन खबरें हैं वो भी जरा आपके सामने मैं रखना चाहता हूं कि बहरीन में ईरान के हमलों से मुतालिक वीडियोस बनाने और शेयर करने पर पाकिस्तानी समेत 6 एशियाई जो बाशिंदे हैं उनको गिरफ्तार किया गया है कि उन्होंने वीडियोस क्यों बनाई है। उसके अलावा जो डोनाल्ड ट्रंप है उनकी स्टेटमेंट आई है कि मेरे ख्याल में ईरान के नए सुप्रीम लीडर अमन से नहीं रह सकते। ये डोनाल्ड ट्रंप बात कर रहे हैं क्योंकि जो वॉल स्ट्रीट जर्नल है उसकी खबर है कि मुस्तफा खामनेई जो नए सुप्रीम लीडर हैं वो अपने बात के बदले में चल रहे हैं और वो उनसे भी ज्यादा सख्त मौकफ रखते हैं, तो अपने बात का बदला लेंगे। तो डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि अमन से नहीं रह सकते, यानी क्या उनके भी जो असोसिएशन प्लान है वो तैयार हो रहा है, उनको भी इस रास्ते से हटाया जा सकता है जैसे उनके वालिद को रास्ते से जनाब हटाया गया। अमरीकी वज़ीर दिफा जो है उनका बयान सामने आ गया। उन्होंने कहा कि ईरान पर आज होने वाले हमले अब तक के सबसे शदीद तरीन हमले होंगे, यानी कि ये स्टेट ऑफ हार्मस को खुलवाने के लिए अब शदीद तरीन हमलों की तरफ काम जा चुका है। ट्रंप साहब तो कह रहे थे कि हम जंग बंद करेंगे, जंग खत्म हो गई है। अब वज़ीर दिफा कह रहे हैं अमेरिका के अब तक के सबसे शदीद तरीन हमले होंगे। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 24 घंटों के अंदर अंदर सूरत हाल किस लेवल के ऊपर जो है वो जनाब जा सकती है। और फिर जो पिछले 24 घंटों में इजराइल की सूरत हाल है कि इजराइल के ऊपर भी ईरान अपने मिसाइल दाग रहा है। तो जंग के 24 घंटों में 191 जख्मियों को हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। ये इजराइल जो है उसकी वज़ारत दिफा की तरफ से ये प्रेस रिलीज जारी हुआ और उन्होंने कहा कि इस पूरे 10 दिन की जंग के अंदर 2000 से ज्यादा अफराद हॉस्पिटल लाए गए हैं। अब इससे आपको नजर आता है कि 2000 अफराद इसराइल में इस वक्त सूरत हाल खंडरात बन गया। यानी कि जो इस वक्त रिपोर्टिंग हो रही है वहां से, जो इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि वहां पर इमारतें तबाह हो गई, वहां पर शेल्टर्स तबाह कर दिए। ये इतनी बड़ी बमबारी, इतनी बड़ी शदीद तरीन मिसाइल ईरान की तरफ
طرف سے داغے گئے ہیں جس کا اس وقت اسرائیل جو ہے وہ خمیازہ نہیں بھگت سکتا ہے۔ اب ایک طرف تو یہ سچویشن ہے، دوسری جانب اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ جنگ کر کے پھنس گئے ہیں اور ان کو نہ یہ ہڈی ان سے نکلی جا رہی ہے نہ اگلی جا رہی ہے، کیونکہ ایران اس کو ریزسٹ کر رہا ہے۔ یہ نظر آ رہا ہے سب کو کہ ایران ریٹیلیٹ کر رہا ہے۔ یوں لگ رہا تھا کہ ایران کیونکہ رجیم چینج آپریشن وہاں پر ہو جائے گا اور ایران جو ہے وہ سرنڈر کرے گا، وینزویلا بن جائے گا، عراق بن جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اتنا پھنس گئے ہیں تو انہوں نے ایران پر حملوں کی ذمہ داری جو ہے وہ جیریڈ کشنر پر ڈال دی ہے، اپنے دباغ کے اوپر ڈال دی ہے اور اپنے وزیر دفاع کے اوپر ڈال دی ہے۔ اور فلوریڈا میں انہوں نے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ ایران کے بارے میں صورتحال بہت تیزی سے پوائنٹ آف نو ریٹرن پر پہنچی ہے۔ ان کے خیال میں اس کے ذمہ دار جیریڈ کشنر ہے اور اس کے علاوہ ان کے وزیر دفاع ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ایسا لگا کہ ایران امریکہ پر حملہ کرنے جا رہا ہے، ان کو ایسا لگا تو ہم نے ایران کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کر دیا۔ اب اسی طرح سے ایک دن اٹھیں گے ٹرمپ صاحب اور وہ اس ناکامی کے ذمہ دار جو ہیں وہ اسرائیل کو ٹھہرا دیں گے اور کہیں گے کہ جناب اسرائیل جو ہے وہ جنگ ہارا ہے، میں یہ جنگ جیت چکا ہوں، کیونکہ وہ ونر رہنا چاہتے ہیں۔ تو آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ کے ہاتھ سے بھی گیم نکل رہی ہے اور یہ ایک دوسرے کو اس وقت بلیم گیم جو ہے وہ جناب کرنا شروع ہو چکے ہیں۔ اب لیکن جو اصل خبر ہے وہ کیا ہے کہ ایران جنگ میں پاکستان نے کنٹرول کس طرح سے سنبھال لیا ہے۔ فیلڈ مارشل اور عمران خان کی ملاقات اس وقت ہوئی ہے جب ایران اور امریکہ کی جنگ ہے، اور عمران خان کا بڑا واضح طور پر موقف ہے کہ ہم امریکہ کو اپنے فوجی اڈے نہیں دیں گے۔ اور پھر جو صورتحال بنی، کہا گیا کہ امریکہ جو ہے وہ ایران کا پاکستان کا راستہ استعمال کر سکتا ہے ایران پر بمباری کرنے کے لیے، اپنی فوجیں اتارنے کے لیے، جیسے افغانستان میں امریکہ جو ہے اس نے پاکستان کا استعمال کیا تھا یا سوویت یونین کو توڑنے کے لیے پاکستان کا استعمال کیا تھا۔ ہم نے ڈالر کی جنگ جیتی تھی یا لڑی تھی، 70,000 سے زائد جانیں ہم نے اس وقت قربان کر دی تھی۔ 1950-60 کی بات کریں، پھر 1979 کے اندر جب یہ ایکسپینشن آف انویژن آف سوویت یونین ہوا تھا اور اس وقت پاکستان نے یہ ڈالری جنگ لڑی۔ پرویز مشرف کے دور میں 9/11 ہوا تو ہم نے اس وقت بھی امریکہ کا ساتھ دیا اور ہم نے اپنے فوجی اڈے امریکہ کے حوالے کیے۔ تو یہ پاکستان اب وہ پاکستان نہیں رہا، اب پاکستان بدل چکا ہے۔ اور اس کو لے کر جب عمران خان صاحب نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا، امریکہ کو فوجی اڈے دینے سے انکار کیا تھا، تو آج پاکستان کی قوم اور ہماری ریاست کو اس چیز کا احساس ہو رہا ہے کہ عمران خان نے اس وقت کیوں ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا۔ اب ذرا آپ نے خبریں بڑی غور سے سننی ہیں، اور ہم نے امریکہ کے اوپر اٹیک کیا ہے۔ جناب سینئر صحافی ہیں ذوالفقار راحت صاحب، ان کی جانب سے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ کسی صاحب نے فیلڈ مارشل آصف منیر اور عمران خان کی ملاقات کروا دی ہے، اور جس میں غلط فہمیاں دور ہو گئی اور دونوں کی گپ شپ ہوئی ہے۔ ماضی میں جو کچھ ہوا اسے چھوڑنے پر دونوں راضی ہو گئے۔ 2026 الیکشن کا سال ہوگا، یہ ایک بڑا جرنلسٹ کی طرف سے رپورٹ کیا گیا کہ دونوں کے درمیان اس وقت جو لڑائیاں ہیں وہ ختم ہوئی ہیں، یہ غلط فہمیاں تھیں وہ دور ہوئی ہیں۔ بہت اچھی خبر ہے، پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے، اس وجہ سے میں نے یہ خبر آپ کے سامنے رکھتی ہے۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے کتنی حقیقت ہے یہ تو پریس ریلیز بتا دے گا، سیکورٹی ذرائع اس حوالے سے کیا کہیں گے یا پاکستان تحریک انصاف کا کیا موقف ہوگا کہ واقعتاً عمران خان اور فیلڈ مارشل آصف منیر کی یہ ملاقات ہوئی ہے، اور اگر یہ ملاقات ہوئی ہے تو یہ ملک کے وسیع تر مفاد کے اندر بہت بہتر ہے، کیونکہ پاکستان اس وقت تینوں اطراف سے، آپ انڈیا کا بارڈر دیکھیں، اب افغانستان کا بارڈر دیکھیں، آپ ایران کا بارڈر دیکھیں، جنگ وہاں پر چھڑی ہوئی ہے اور پاکستان کے اوپر دشمن حاوی ہے۔ تو یہاں پر ہمیں قوم کو یونائٹ کرنے کے لیے عمران خان کو میدان میں اتارنا پڑنا ہے، کیونکہ قوم عمران خان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے، قوم نے عمران خان کو مینڈیٹ دی ہے۔ اور اگر آپ موجودہ حکومت کی بات کریں، موجودہ حکومت کو کوئی بھی سننے والا نہیں ہے۔ کل وزیر اعظم شہباز شریف نے خطاب کیا، ان کو قوم کو یونائٹ کرنا چاہیے تھا، قوم کو ایک میسج دینا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ وہ قوم کو میسج دیتے، وہ جناب جو باتیں کرتے رہے کہ دل اور کہتا ہے دماغ اور کہتا ہے، وہ وہی پرانی گھسا پیٹا کانٹینٹ، پرانا گھسا پیٹا وہ ایک اسکرپٹ لے کر انہوں نے قوم کے سامنے رکھ دیا اور وہی چونا بیچا، اور 55 روپے پیٹرول انہوں نے مہنگا کیا، عوام کے اوپر پیٹرول بم گرایا اور دفعہ دور ہو گئے، اور اپنی یہ لوگ جو عیاشیاں کر رہے ہیں۔ تو یہ کل قوم کو یونائٹ کرنے کا وقت تھا، لیکن اس ساری سچویشن میں قوم کو یونائٹ کون کر سکتا ہے؟ عمران احمد خان نیازی۔ تو یہ ملاقات بہت امپورٹنٹ ہے، اور یوں لگ رہا ہے کہ جناب ریاست کو احساس ہو گیا کہ عمران خان کو میدان میں اتارنا پڑے گا۔ امریکہ کو ٹیکل کرنے کے لیے عمران خان صاحب ایک بڑے کھلاڑی کے طور پر سامنے آ سکتے ہیں۔ اور سعودی عرب کے حوالے سے جناب کیا خبر ہے، کیونکہ اس وقت سعودی عرب کو امریکہ نے بڑی بری طرح سے پھنسانے کی کوشش کی، اور سعودی عرب کو بہت زور ڈالا گیا کہ آپ ایران کے اوپر اٹیک کریں۔ اور پھر بی بی سی نیوز نے رپورٹ کیا، لنڈسے گرام جو ہے انہوں نے کہا کہ اگر سعودی عرب نے امریکہ کی مدد نہ کی تو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سعودی عرب نے کہا کہ جناب نہیں، ہم آپ کی مدد نہیں کر سکتے، ہم اپنے فوجی اڈے، اپنی فضائی حدود آپ کو ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ ایک بہت بڑی دشمنی تھی، ایک بہت بڑی ریولری چل رہی تھی ایران اور سعودی عرب کی، لیکن سعودی عرب نے ایران کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا، اور سعود بن سلمان کی طرف سے کہا گیا کہ شراکت داری باہمی ہوتی ہے، ہم خود مختار ریاست ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمیں ڈوم اور کہیں ہم آپ کی ڈوم اور مان لیں، ہم بھی ایک بہت بڑا تگڑا ملک ہے، ہمارے پاس ہم آئل رچ کنٹری ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم آپ کے آگے سرنڈر کر دیں گے۔ تو ڈیفینیٹلی اب اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلانے کے لیے ایران کی یہ اسٹریٹجی
स्टेटमेंट आ गई है कि जो मुल्क अमेरिका को अपने मुल्क से निकालेगा हम उसके लिए स्ट्रेट ऑफ हार्मुज खोल देंगे। तो अब चूंकि अमेरिका ने अरब कंट्रीज को जो है वो दगा दिया, उनको जनाब धोखा दिया और उन्होंने उनको अपने रहमो करम पर छोड़ दिया और वहां पर ईरान ने अटैक किए, तो उसके बाद अब अरब ममालिक जो उनका अमेरिका के ऊपर ये ट्रस्ट खत्म हो गया और जब ये जो है वो जंग रुकेगी तो ये अरब ममालिक सबसे पहले अमेरिका को अपने मुल्क से निकालेंगे। तो अब अरब ममालिक जो अमेरिका के खिलाफ हो गए हैं और उन्होंने अमेरिका को साफ साफ इनकार कर दिया कि हम इस जंग में आपका ईंधन जो है वो नहीं बनेंगे। तो पाकिस्तान ने भी आज चूंकि ईरान के जो नए सुप्रीम लीडर है उनको मुबारकबाद दी है, ऑफिशियली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो सुप्रीम लीडर है मुस्तफा खामनाई उनको खत लिखा है और उनको शहादत के ऊपर जो आयतुल्ला खामनाई है उस पर इज़हार ताज़ियत किया और ईरान के ब्रदर अवाम और उम्मत मुसलमान के लिए पाकिस्तानी अवाम की ताज़ियत और दुआओं का इजहार किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है और ये इमरान खान साहब जो है उनकी मुलाकात ये बताती है कि कुछ बड़ा होने जा रहा है। तो ये अब तक की तफसीलात मैंने आपके सामने रखी हैं। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस चैनल का अपने लाज़मी तौर पर ख्याल रखना है। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।